बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ओपन इंस्टीट्यूट ऑफ कैलीग्राफी एंड फाइन आर्ट्स जहलम की जानिब से मैं नवीद अख्तर उपल। डियर स्टूडेंट्स, आज हमारा टॉपिक है कि हमने मुख्तलिफ़ हरूफ तहजी को मिला के तो लफ्ज़ को बनाना है। अब अल्फाज को बनाने से पहले हमें कुछ बुनियादी इस्तिलाहात के बारे में मालूम होना चाहिए। मिसाल के तौर पे अब बुनियादी इस्तिलाहात क्या हैं कि एक लफ्ज़ को बनाना है तो उस लफ्ज़ के ऊपर कभी ज़बर आएगी, कभी ज़ेर आएगी, कभी पेश आएगी, कभी कहीं पे जज़म आएगी, तशदीद आएगी। तो ये मुख्तलिफ़ जो इस्तिलाहात हैं तो ये क्यों होती हैं और इनका इस्तेमाल हमने कैसे करना है। तो पहले इनकी पहचान होनी चाहिए। उसके बाद यह है कि लफ्ज़ को पढ़ना आपको आएगा, लफ्ज़ पढ़ना आएगा तो फिर लफ्ज़ को लिखना भी आसान हो जाएगा। तो सबसे पहले जो इस्तिलाह है वो हम सीखते हैं कि हरकात क्या हैं। हरकात में एक ज़बर, ज़ेर और पेश, ये तीनों जो सिंबल्स हैं इन्हें कहते हैं हरकात। अब हरकात जो है यहाँ पे मैंने लाइन ड्रा की है और इसके ऊपर ये एक छोटी सी लाइन, तिरछी लाइन बनाई है और इसे कहते हैं ज़बर। और इसका मतलब ये है कि ये जो मैंने लाइन ड्रा की है इसका मतलब ये है कि ये ज़बर जो है हमेशा हरफ के ऊपर आएगी। इसी तरीके से पेश जो है ये भी हमेशा हरफ के ऊपर आएगी, जबकि जो ज़ेर है लाइन के नीचे जो मैंने सिंबल दिया है तिरछी लाइन, ये हरफ के नीचे आएगी। मिसाल के तौर पे हम यहाँ पे लिखते हैं अब, ठीक है। तो अब ये देखें कि ये अलिफ के ऊपर है ज़बर और इसकी साउंड क्या हो जाती है, अलिफ की आ। और अगर हम लिखते हैं अलिफ ज़ेर बे इब तो इसकी साउंड हो जाएगी ई। इसी तरीके से अलिफ के ऊपर पेश आ गई है तो इसको हम कहेंगे उ, और साथ बे को लिखा तो ये है उब। अब इब उब। तो अब देखें कि हरकात ने अलिफ की साउंड को चेंज कर दिया है। अब हम अगला हमारा है सिंबल, वो है जज़म। अब जज़म का सिंबल क्या है, छोटी सी दाल। अब नीचे लाइन ड्रॉ की है मैंने, इसका मतलब ये है कि ये जज़म हमेशा हरफ के ऊपर आएगी। मिसाल के तौर पे हमने ऊपर सीखा अब को मैंने लिखा, अब बे के ऊपर हमने छोटी सी दाल यानी कि जज़म बना दी है तो इसे कहते हैं जज़म। और जिस हरफ के ऊपर आ जाए उसे कहते हैं साकन, ठीक है। अब इसको सुकून भी कहते हैं, जज़म को सुकून भी कहते हैं और जिस हरफ के ऊपर आ जाए उसे साकन कहते हैं। अब क्या है कि हमने अलिफ ज़बर बे अब, इसको हमने पढ़ा अब, यानी कि ये बे जो है ये इसकी सिर्फ साउंड आएगी तो ऊपर ज़ेर ज़बर पेश कुछ भी नहीं है, तो इसको हम सिंपल अब पढ़ेंगे। अब इसी तरीके से हमने रे ज़बर बे रब, यह हमने लिख दिया। अब हम नेक्स्ट है हमारा सिंबल, वो है तशदीद। तशदीद का जो सिंबल है वो है 3 दंदानों वाली और ये भी हमेशा हरफ के ऊपर ही आएगी। अगर हम यहाँ पे लिखते हैं, अब इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि अगर किसी भी हरफ के ऊपर ये तशदीद आती है तो वो हरफ पढ़ने में 2 होंगे और लिखने में 1 होगा। मिसाल के तौर पे हम लिखते हैं तहज्जी, तहज्जी। अब ये जीम के ऊपर मैंने बनाई है तो अब इसको अगर हम अलग अलग करते हैं तो ये देखें, ये तहज जीम छोटी है जी तहज्जी। अब इसको अलग अलग लिखने की बजाय जीम को हमने क्या किया कि एक ही सिंबल इसका बनाया, यानी कि एक दफ़ा लिखा और इसको हम पढ़ने में
कारी को बता दिया कि ये हरफ पढ़ने में 2 हैं, तहज्जी, तहज्जी। तो अब तशदीद का मतलब ये है कि एक हरफ की बजाय हम उस हरफ को 2 कंसिडर करेंगे। अब इसी तरीके से हम लिखते हैं अब्बा, अब इसके अंदर हम देखते हैं कि क्या क्या चीज़ें इस्तेमाल हुई हैं। अलिफ, अलिफ के ऊपर ज़बर यानी कि हरकत भी इस्तेमाल हो गई है, तशदीद इस्तेमाल हो गई है। उसके बाद फिर बे अलिफ बा, अब्बा यानी कि यहाँ पे बे में 2 हरफ कंसीडर होंगे, 2 बे कंसीडर होंगे, अब्बा। अब नेक्स्ट है तनवीन। तनवीन क्या है कि किसी हरफ के ऊपर 2 ज़बर आ जाएं, किसी हरफ के नीचे 2 ज़ेर आ जाएं, किसी हरफ के ऊपर 2 पेश आ जाएं। 2 पेश को लिखने के लिए हम क्या करेंगे, एक उल्टा पेश करेंगे। ठीक है, ये है तनवीन। मिसाल के तौर पे हम लिखते हैं यहाँ पे अंदाज़न। तो हमने जो तनवीन है तो उसको हमने जे लिखा, जन, अंदाज़ा। अगर हम अंदाज़ा लिखते हैं और उसके ऊपर 2 ज़बरें लगा देती हैं तो इसका मतलब है कि इसको हमने पढ़ना है अंदाज़न। इसी तरीके से ये मैंने लिखा मसला, ऊपर 2 ज़बरें लगा दी, ये है मसलन। अब नेक्स्ट है हरूफे सहीहा। हरूफे सहीहा क्या हैं? तो डियर स्टूडेंट्स, जितने भी हरूफ तहज्जी हैं वो सारे के सारे हरूफ सहीहा के तौर पे इस्तेमाल होंगे। हरूफ तहज्जी जो हैं वो हरूफ सहीहा के तौर पे इस्तेमाल होंगे। और हरूफ तहज्जी कौन सी हैं? अलिफ से लेकर बड़ी जाए तक, ये सारे हरूफ सहीहा हैं। उसके बाद है हरूफ इल्लत। हरूफ इल्लत में 3 हरूफ आते हैं, अलिफ, वाव और छोटी जाए। तो डियर स्टूडेंट्स, इसमें हरूफ सहीहा और हरूफ इल्लत में क्या फ़र्क है? हरूफ सहीहा अगर हम यहाँ पे लिखते हैं अंगूर, तो यहाँ पे अलिफ वो अपनी असली हालत में पढ़ा जा रहा है, अंगूर, अंगूर, तो ये असली हालत में पढ़ा जा रहा है, तो इससे कहते हैं हरूफ सहीहा के तौर पे इस्तेमाल हो रहा है। और अगर हम यहाँ पे लिखते हैं अनार, तो अब यहाँ पे अलिफ, पहला जो अलिफ है ये हरूफ सहीहा के तौर पे इस्तेमाल हो रहा है, और दूसरा हरफ जो है उसकी क्योंकि अपनी असली हालत नहीं है, उसने नून को लंबा कर दिया है, नून अलिफ ना, ठीक है, तो वो हरूफ इल्लत के तौर पे इस्तेमाल हुआ है। और ये हरकत के लिए इसने यानी कि पीछे नून के ऊपर ज़बर है, और अलिफ ज़बर के लिए इस्तेमाल हुआ है, ज़बर के लिए इस्तेमाल किया गया है। अनार यानी कि इसको हमने लंबा कर दिया, तो ये है अनार। उसके बाद हम सीखते हैं हरूफ मद्दा क्या है। हरूफ मद्दा, हरूफ मद्दा में इसमें भी अलिफ, वाव और छोटी याए, ये हरूफ मद्दा के तौर पे इस्तेमाल होंगे। अब हरूफ मद्दा ये बनते कैसे हैं? मिसाल के तौर पे हम लिखते हैं आवाज़। अब अलिफ के ऊपर हमने मद बना दी, तो अलिफ क्या हुआ कि अलिफ मद्दा बन गया, अलिफ मद्दा, अलिफ मद्दा। अब मद ने क्या किया, और मद्दा का मतलब क्या है कि किसी हरफ को लंबा करके पढ़ना। आ,
واز। اس میں دیکھیں کہ الف کو ہم نے اکیلا جب بنانا ہے الف اور اس کے اوپر مد بنا دیے تو یہ الف مدہ، یہ الگ استعمال ہوا الف مدہ کے طور پہ۔ اس کے بعد واو کے بعد الف آ گیا تو اور واو کے اوپر کیا ہے؟ زبر ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پر جو الف ہے یہ بھی مدہ کے طور پہ استعمال ہو رہا ہے کیونکہ اس نے واو کو بھی لمبا کر دیا ہے، آواز۔ اب ہم نے دیکھنا ہے کہ الف کے شروع میں اگر زبر آ جائے تو یہ الف مدہ بن جائے گا، واو کے شروع میں پیش آ جائے تو یہ واو بھی مدہ بن جائے گی، اور چھوٹی یائے کے شروع میں جو بھی حرف ہے اس کے نیچے اگر زیر ہے تو وہ بھی یائے مدہ کہلائے گی۔ اب ہم تھوڑی سی اس میں مثالیں دیکھتے ہیں۔ مثال کے طور پہ آواز کا میں نے مثال دی، انار کی میں مثال دیتا ہوں۔ پھر یہاں پہ الف ہے، الف سیپریٹ ہو گیا کیونکہ الف اب حروف صحیحہ کے طور پہ استعمال ہو رہا ہے، اور الف کی آواز وہ صرف آ تک کمپلیٹ ہے۔ آگے نون الف نا، نون کے اوپر زبر ہے اور آگے الف ہے تو یہ لمبا کر کے پڑھیں گے، تو یہ نون کیا ہوا؟ نون زبر الف نا، انار، انار۔ اس کے بعد ہے نور، نون پیشوا نور، اب رے ساکن ہے، اب نون میں اوپر پیش لگ گئی ہے اور آگے واو ہے، اور واو مدہ کے طور پہ استعمال ہو رہا ہے کیونکہ اس نے نون کو لمبا کر دیا، نون کی ساؤنڈ کو لمبا کر دیا، نور، نور۔ اسی طریقے سے ہم لکھتے ہیں کریم، کریم۔ اب رے کے نیچے زیر ہے اور آگے یہ ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ رے کی جو ساؤنڈ ہے اس کو بھی لمبا کر دیا ہے کس نے؟ یائے مدہ نے، یعنی کہ یائے یہاں پہ مدہ کے طور پہ استعمال ہو رہی ہے، اور یہ ہے کریم۔ اس کے بعد ہے اس کے اندر بھی ڈیئر اسٹوڈنٹس یہ یاد رکھیں کہ جب الف شروع میں آتا ہے، شروع میں آ گیا اور اس کے آگے کوئی بھی حرف ہے اور الف کے اوپر زیر ہے، پیش ہے، یا زیر زبر زیر پیش یا کوئی بھی حرکت ہے تو وہ اگلے حرف کے ساتھ لازمی جڑے گا، ٹھیک ہے؟ جیسے میں نے لکھا اب، اور لکھا تو اس میں دیکھیں الف اور واو یہ مل کے تو ساؤنڈ بن رہی ہے، اور یعنی کہ الف کے بعد کوئی بھی حرف ہوگا تو الف اس کے ساتھ لازمی جڑے گا، اور اگر ہم نے الف کی ساؤنڈ کو الگ کرنا ہے یعنی کہ الف کے اوپر مد لگا دی ہے تو یہ الف مد آ یہ الگ ہو جائے گا، اور جیم ساکن ہو جائے گا اور اس کے ساتھ جڑ جائے گا آج۔ اسی طریقے سے جب الف کسی حرف کے بعد میں آتا ہے، جیسے ہم لکھتے ہیں بے الف با، یعنی کہ کسی بھی حرف کے بعد میں آتا ہے تو ساتھ جڑ کے آئے گا اور اس کی ساؤنڈ کو لمبا کر دے گا، با، با، زی الف زا، با زا ر، با زا ر۔ تو الف کسی بھی حرف کے بعد آئے گا تو وہ پچھلے حرف کے ساتھ جڑ کے پڑھا جائے گا، با زار۔ اسی طریقے سے باجا، الف با، جیم الف جا، باجا۔ اب ہم لکھتے ہیں، اب اس کو ہم ابا نہیں پڑھیں گے، ابا، با، با، ابا، اس طرح نہیں پڑھیں گے۔ اب دیکھیں کہ الف کے بعد بے آ رہا ہے تو الف نے اس کے ساتھ بھی جڑنا ہے، اور بے کے بعد بھی الف آ رہا ہے تو بے نے اس کے ساتھ بھی جڑنا ہے، ٹھیک ہے؟ اب دونوں سائڈوں پہ الف آ گئے ہیں تو بے کیا ہوگا؟ بے اب دونوں کے ساتھ جڑے گا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بے اب ایک نہیں ہے بلکہ دو ہو جائیں گے، تو اس لیے ہم کیا کریں گے کہ بے کے اوپر تشدید لگا دیں گے، کیونکہ اب بے اس کے لیے بھی ہے اور بے اس کے لیے بھی ہے، تو پھر ہوگا ابا، ابا۔ اور اگر ہم
الف کے اوپر مد لگا دیتے ہیں تو یہ الگ ہو جائے گا، آ با آبا، آبا۔ اب کیونکہ ہم نے مد لگا کے اس کو الگ کر دیا ہے اور بے کو الف کے ساتھ جوڑ دیا ہے۔ اب ایک اور بھی یاد رکھیں کہ الف جو ہے جب اس کے اوپر مدہ لگ جاتا ہے تو یہ ایک الف نہیں ہوتا بلکہ دو الف ہو جاتی ہیں، لیکن لکھنے میں ایک ہوگا۔ تو اب جب دو الف ہوں گے تو ظاہری بات ہے کہ کسی بھی حرف کے بعد آپ الف لگاتے ہیں تو وہ لمبا کر کے پڑ جاتا ہے، اور الف کے بعد اگر الف لگا دیں گے مثال کے طور پہ تو وہ الف بھی لمبا کر کے پڑا جائے گا۔ تو پھر کیا ہوتا ہے کہ ہم بجائے یہ کہ دو الف بنانے کے، الف کو مدہ بنانے کے لیے ہم کیا کرتے ہیں کہ اس کے اوپر ہم یہ مد کا سمبل لگا دیتے ہیں، کہ بجائے یہ کہ ہم دو حرف لگا کے الف لگا کے پھر بے الف با لکھیں آبا، تو اس طرح ٹھیک نہیں ہوگا۔ تو ہم کیا کرتے ہیں کہ الف ایک لگایا اور اس کے اوپر ہم نے مدہ لگا دیا، تاکہ بتانے کے لیے قاری کو کہ جو بھی اس کو پڑھے گا تو وہ اس کو الگ کر کے لمبا کر کے پڑھے گا آبا۔ آگے ہم دال لگا دیتے ہیں، دال ساکن ہے، آباد۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ بنیادی جو اصطلاحات ہیں ان کو آپ بار بار سمجھیں، چاہے گرامر کی جو نا آپ بک لے لیں وہاں سے آپ سیکھیں، اس کے بعد لفظ کو بنانا آپ کے لیے آسان ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اب ایک اور اصطلاح ہے جو اس میں بہت ضروری ہے جاننا، وہ ہے حروف لین۔ حروف لین کیا ہے؟ حروف لین میں یہ ہے کہ واو اور چھوٹی یائے کے شروع میں، اب واو کے شروع میں یہاں پہ ہم نے سیکھا تھا کہ اگر پیش آتی ہے تو یہ حروف مدہ ہو جائیں گے، لمبا کر کے پڑھا جائے گا، لیکن یہاں پہ اگر واو کے شروع میں پیش کے مخالف زبر آ گئی ہے، پھر چھوٹی یائے کے شروع میں زیر آنے کے بجائے زبر آ گئی ہے، تو اب ہم اس کو کیسے پڑھیں گے؟ اور واو اور یائے یہ دونوں حروف لین کے طور پہ استعمال ہوں گے۔ مثال کے طور پہ ہم لکھتے ہیں توڑ، تیوا تو اڑے ساکن توڑ، ٹھیک ہے، توڑ۔ اسی طریقے سے ہم پڑھتے ہیں تیل، تیل کے یعنی کہ تے کے اوپر زبر آ گئی ہے اور آگے یائے ہے، آگے یائے ہے، تو اس کو ہم نے یہ کو حروف لین کے طور پہ استعمال کرنا ہے، تیل۔ اگر ہم لکھتے ہیں تیلی، تیلی، تو تے کے نیچے زیر ہے، تو یائے کیا ہے؟ یہ حروف مدہ کے طور پہ استعمال ہو رہی ہے، اور اگر ہم یہاں پہ لکھتے ہیں تیلی، ٹھیک ہے، تے کے شروع میں یعنی کہ تے کے اوپر کیا ہے؟ زبر ہے، تو یہاں پہ یائے حروف لین کے طور پہ استعمال ہو رہی ہے۔ امید ہے یہ لیکچر آپ کو بہت اچھا لگا ہوگا، میں امید کرتا ہوں آپ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں گے، اپنے دوستوں سے شیئر کریں، لائک کریں، اور میں اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔